بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين والمعصومين والمؤمنين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتبارك وتعالى في كتابه المجيد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون صلوات محترم سامعین عزیزان ایمان مظلوم مسلسل گفتگو آپ کے سامنے ہے اور شاید مجھے امید ہے توقع ہے کہ میں آج اس گفتگو میں مضبوط ہو جاؤں اپنی بات سے. یہ قرآن مجید کی مشہور اور معروف آیت ہے. کل تک جو گفتگو تھی ایک یہ تھی کہ معرفت رسالت ضروری ہے, معرفت رسول ضروری ہے, اور ایک یہ کہ نبوت کی زندگی محدود ہے, امامت کی زندگی لامحدود ہے. اور نبوت فرقوں میں بٹ جایا کرتی ہے, امامت نہیں بڑھتی. اس لیے کہ ہم نے اس کو نہیں مانا ہے کہ جو اس کائنات کا عظیم ترین نبی ہے, جس کے سجدے میں یہ کائنات خلق ہوئی ہے. حالانکہ نبی ہماری طرح نبی ہے, جس طرح ہمارے آتے ہیں اسی طرح نبی کے بھی آتے ہیں, جس طرح ہمارے آتے ہیں اسی طرح نبی کے بھی آتے ہیں. لیکن ہم میں اور نبی میں یہ فرق ہے کہ ہم آگے سے دیکھ سکتے ہیں, لیکن نبی پیچھے سے بھی دیکھتا ہے اور آگے سے بھی دیکھتا ہے. اور دوسرا فرق یہ ہے, مجھ سے کہا گیا کہ جناب ابو طالب کے بارے میں کچھ بیان کیا جائے. بھائی محمد عباس نے کہا تھا لہٰذا میرے اتنی جہالت نہیں کہ میں جناب ابو طالب کے فضائل بیان کر سکوں. اس لیے کہ گفتگو تیرے فضائل پہ مسلسل ہوگی. چند لفظوں میں کہا بات مکمل. نبی کے جسم کا سایہ نہیں, ہمارے جسم کا سایہ ہے, لیکن نبی کے جسم کا سایہ نہیں. کیوں سایہ نہیں ہے؟ کہ سایہ پر پیر پڑتا تو نبوت کی بیعت بھی ہوتی. اچھا سایہ پر کس کا پیر پڑے گا؟ بھائی جو نبی کے قریب ہوگا, جو نبی کے قریب ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ اصحاب. اسے صحابی کہتے ہیں نا. یعنی اللہ نے بچا لیا اس بیت بھی سے کہ نبی کا سایہ نہیں ہے. ارے کیا کہنے اہل بیت کا, کیا کہنے اہل بیت کی منزل کا, کہ ہم نے دیکھا ہے اسی عظیم ترین رسول کو کبھی ابو طالب کی گود میں دیکھا ہے, کبھی نبی کے گود میں علی کو دیکھا. سید
आंख नहीं खोली। कुरान क्या कह रहा है? कुरान कहाँ नाज़िल हुआ? कुरान हुआ है कल्बे पैगंबर पर नाज़िल। और कुरान की एक आयत है, लो अंज़लना हाज़िल कुरान अला जबलिन लरअतिन खाशिअन मुतसद्दिअन मिन खशयतिल्लाह, कि अगर हम इस कुरान को पहाड़ों पर नाज़िल कर देते तो पहाड़ रेज़ और ज़र्रे की शक्ल इख्तियार कर लेगा। रेज़ और ज़र्रे की शक्ल इख्तियार कर लेगा। अच्छा, हुआ कहाँ नाज़िल हुआ कुरान? सब कहते हैं कि लोहे महफूज से कल्बे पैगंबर पर, लोहे महफूज से कल्बे पैगंबर पर नाज़िल हुआ कुरान मजीद, जिसका वजन पहाड़ ने ना उठाया, जिसका वजन पहाड़ ने ना उठाया, उसके वजन को, उस वजन को नबी ने बर्दाश्त किया। भाई यानी इसका मतलब ये हुआ, जिस वजन को पहाड़ बर्दाश्त ना कर सके कल्बे पैगंबर ने, तो इसका मतलब हुआ कि नबी का दिल मजबूत था कि नहीं था? नबी का दिल मजबूत था कि नहीं था? अब किसी डॉक्टर से पूछ लीजिएगा कि जिसका दिल इतना मजबूत हो कि जिस वजन को पहाड़ ना उठा सके, तो क्या उसका दिमाग कमजोर हो सकता है? सलाम लेंगे मोहम्मद। लेकिन असल के बाद आपका साथ सही कहते हैं मौला, ऐसा महसूस देता है जैसे मेरे कोई बाजू दबा रहा है। कहा कि सही, ये मेरे नाना मोहम्मद मुस्तफा है। सही कहते हैं ताकि मौला किसी के कदमों की आहट महसूस कर रहा हो। ताकि सही मेरे भाई आ गए हैं। उसके बाद सही घबरा के कहता है मौला एक बीबी के रोने की आवाज सुना। ताकि सही मेरी माँ फातिमा ज़हरा है जो आ गई है। ये तो जोर का बात, लेकिन जब हुसैन ने असर के लिए सादत कहा तो हुसैन ने नहीं उठा, बल्कि कातिल आगे बढ़ा, खंजर हाथ में। 13 ज़रबों से 17 ज़रबों से हुसैन का सर अलग हो गया। करबला के एक ज़लज़ला आ गया। हुसैन की मकसद के इशार के 3 जरिए बने, जनाबे सकीना, जनाबे सकीना से पूछो कि हुसैन के बाद अगर रात आती थी तो कहती थी हे बाबा आपके बाद मुझे नींद नहीं आती, हे बाबा आपके बाद मुझे नींद नहीं आती। ये काफिला चला है, एक रसन बसता, एक रसन में 12 गले, जनाबे सकीना बीच में है। जनाबे सकीना बीच में यजीद के सामने पेश हुए। यह जनाबे सकीना कभी पाँव एक पैर उठाती है, दूसरा रख लेती है। सही यजीद ने पूछा, कहा बच्ची तू कभी एक पैर उठाती है, कभी दूसरा उठाती है, इसकी वजह क्या है? कहा कि यजीद इसकी वजह यह है कि एक रसन में 12 गले हैं और मैं बीच में हूँ। जब एक बीवी उठाती है तो रस्सी खिंच जाती है, मेरा गला भी खिंच जाता है। जनाबे सकीना को रेशमान से अलग किया गया। एक मर्तबा यजीद कहता है, सकीना हमने सुना है कि तुम्हारा बाबा तुम्हें बहुत चाहता था। कहा यजीद मेरा बाबा मुझे बहुत चाहता था। जब मैं सो जाती थी तब मुसल्ले पे जाता था मेरा बाबा। यजीद कहता है हमें यकीन नहीं आता। कहा कि यकीन कर ले। बस एक मर्तबा यजीद ने दश्त से सर उठा, रुमाल लगाया और देखा कि हुसैन का सर है। मैं यजीद कहता है ए बच्ची हमें यकीन जब आएगा ये सब तुम्हारी गोद में आ जाए, ये सब तुम्हारी गोद में आ जाए। बस एक मर्तबा जनाबे सकीना ने जला हुआ दामन फैलाया। फैलाने के बाद कहा ए बाबा ये
بے سہارا ہو گئے، گھر کے بچے دھوپ میں سو گئے، کیسے بے سہارا ہو گئے، گھر کے بچے دھوپ میں سو گئے۔
مخناؤ چادر نہ کوئی داد رسا نہ سر پہ مخناؤ چادر نہ کوئی داد رسا ادون آل نبی کو یہ آ کے حکم دیا ادون آل نبی کو یہ آ کے حکم دیا ادون آل نبی کو یہ آ کے حکم دیا
تو آپ حضرات کے خزانہ عالیہ میں محفوظ ہیں اور وہ تمام گزارشات کہ جو میں نے لمحہ بلمحہ ہر مجلس کے حوالے سے آپ کی سماعتوں کے حوالے کیے، اس طرح بھی مجھے یقین ہے کہ وہ تمام گزارشات آپ کے خزانہ عالیہ میں محفوظ ہیں۔ اسلام ایک ایسا مذہب ہے کہ جس کو بھیجنے والا اللہ ہے، لانے والے حضور اکرم ہے اور بچانے والا حسین۔ ساری دنیا کو سوچنا اور ہوگا وما خلا، اے میرے پیغمبر نہ میں کبھی تم سے ناراض ہوا ہوں اور نہ میں نے کبھی تمہیں تنہا چھوڑا ہے۔ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَىٰ، اور ہم یہ آپ سے وعدہ کرتے ہیں اور یہ ہم آپ سے عہد و پیمان کرتے ہیں کہ دنیا کی بنسبت آخرت کے مراحل آپ کے لیے بہت زیادہ بلند ہے کہ جن کے بارے میں اہل دنیا کو اندازہ نہیں۔ اس کے بعد خداوند عالم اپنی عطا کی منزلوں کو بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے وَلَسَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، اور اے میرے نبی، اے میرے حبیب، اے میرے حبیب خاص، اے سبب تکوین عالم، اے سبب تخلیق عالم، ہم تم سے یہ وعدہ کرتے ہیں کہ ان قریب ہم آپ کو اتنا۔ آپ نے اس آیے مبارکہ کے اوپر اگر غور کیا ہو مسلسل قرآن پر کو محدود حاصل رکھتے ہوئے سب سے بڑا ہمارے لیے پیغام یہ ہے عالم اسلام کے لیے کہ مسلمانوں کو یہ سوچنا چاہیے وَلَسَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ کی منزل کیا ہے۔ آپ نے جناب آدم سے لے کر حضور ختمی مرتبہ تک کے پہلے کے انبیاء کو راضی کرنا ہے تو آنسو بہا کے اللہ راضی ہوتا ہے۔ دیکھیں سمجھنے کی باتیں عالم اسلام کو سوچنا چاہیے، ذرا غور کرنا چاہیے۔ قرآن مجید ہے عالم اسلام کی ہدایتوں کے لیے، عالم اسلام کو سمجھانے کے لیے، مذہب حقہ کو بیان کرنے کے لیے۔ آدم تم نے آنسو کیوں بہائے؟ پروردگار آنسو اس لیے بہائے ہیں تاکہ تو مجھ سے راضی ہو جائے۔ تو اس کے معنی یہ ہے کہ اگر اللہ کو راضی کرنا ہو تو رونا ضروری ہے، اور اگر فاطمہ کو راضی کرنا ہو تو ہمیں حسین منانا ضروری ہے۔ یہ وہ رشتے ہیں کہ جن کے ذریعے سے اللہ راضی ہوتا ہے اور ان کے ذریعے سے شہزادی کی رضا کا معاملہ حل ہو جاتا ہے۔ آدم تم نے یہ گریہ کیوں کیا؟ پروردگار میں تجھے راضی کرنا چاہتا ہوں۔ اس کے بعد جناب نوح کی منزل آئی، جناب نوح نے ہدایتیں کی، پتھر کھائے، ٹھوکریں کھائی، ملا گئے پتھروں میں، اور اس کے بعد بھی ہاتھوں کو اٹھا کے دعا کرتے کہ پروردگار اس امت کو ہدایت عطا فرما۔ نوح تم نے یہ عمل کیوں انجام دیا؟ عمل اس لیے انجام دیا کہ تاکہ تو مجھ سے راضی ہو جائے۔ تو اس کے معنی یہ کہ آدم اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہیں، نوح اللہ کو راضی کرنا چاہتے ہیں۔ جناب موسیٰ نے ایک معاملے میں اجلت کی تو پروردگار عالم نے جناب موسیٰ کو مخاطب کیا، مخاطب کر کے پوچھتا ہے لما عجلت یا موسیٰ، یہ بتاؤ کہ تم نے یہ جلدی کیوں کی موسیٰ؟ تو جناب موسیٰ نے فرمایا عجلت ربی ترضیٰ، پروردگار یہ جلدی میں نے اس لیے کی ہے تاکہ تو مجھ سے راضی ہو جائے۔ تو اس کے بعد جناب عیسیٰ کی منزل آئی کہ تم نے مردوں کو یہ حیات جاویدانی کیوں عطا کی ہے؟ مرض سے اضافہ، مرض سے شفا کیوں دی ہے؟ تو جناب عیسیٰ نے فرمایا کہ پروردگار مرض سے شفا اس لیے دی تاکہ میں تجھے اپنے آپ سے راضی کر لوں۔ جناب سلیمان جیسا پیغمبر کہ جب اللہ کی بارگاہ میں ہاتھوں کو بلند کیا تو ہاتھوں کو بلند کر کے فرماتے رب اعوذنی ان اشکر نعمتک التي انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضیٰ، اے میرے پروردگار میں والدین کا شکریہ اس لیے کرتا ہوں اور تیری نعمتوں کا شکریہ اس لیے کرتا ہوں تاکہ تو مجھ سے راضی ہو جائے۔ تو لے کے آدم سے عیسیٰ تک ہر نبی کی بھاگ دوڑ، ہر نبی کی توجہ، ہر نبی کا دوڑنا بھاگنا، ہر نبی کا عمل، ہر نبی کا رونا، ہر نبی کی دعائیں، ہر نبی کا شکریہ، ہر نبی کا احسان اس لیے ہوا تاکہ وہ اللہ راضی ہو جائے۔ تو یہی نبی کی منزل ہے، ساری نبوتیں اللہ کو راضی کرے، اللہ ہمارے نبی کو راضی کرے، اس سے بڑھ کے ہم تجھے راضی کر سکے۔ تو جب ہر نبی نے کہا کہ ہم تجھے راضی کرنا چاہتے ہیں تو کیا پروردگار عالم راضی ہوا؟ اصل میں رضا کا پتہ ہی نہ چلتا کہ اللہ کہاں پر راضی ہوا۔ وہ تو بھلا ہو رسول اللہ کا کہ نبی میں علی کو مولا بنا کے جب راضی کرنا ہو تو علی ولی اللہ پڑھ لو، اللہ راضی ہو جاتا۔ لیکن معاملہ اللہ کی رضا کا نہیں ہے، معاملہ رسول اللہ کی رضا کا ہے۔ وَلَسَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، ان قریب آپ کا اللہ اتنا کچھ عطا کرے گا کہ آپ اپنے اللہ سے راضی ہو جائیں۔ تو بتائیے کہ پیغمبر کیسے راضی ہوئے؟ اصل میں پیغمبر کے دل میں خیال ابھر رہا تھا کہ بیت المقدس کی طرف سجدہ نہ کیا جائے بلکہ کعبے کی طرف سجدہ کیا جائے۔ کعبہ ہے تو کیا ہے؟ ابراہیم کی محنتوں کو کعبہ کہتے ہیں، علی کے سجدہ خانے کو کعبہ کہتے ہیں۔ رسول اللہ کے ذہن میں، حضور اکرم کے ذہن میں مستقل ایک توجہ چل رہی ہے، جنگ چل رہی ہے۔ ایک بار ہو رہا ہے پیغمبر کے اور اس کے درمیان میں سجدہ کعبے کی طرف کیا جائے، بیت المقدس
बचने का कोई नहीं, बहुत मारूंगा। नीचे बैठ, नीचे बैठ। ओए सारे जी की तरफ की सरदार और वो है सुलेमान के हाथों पर। मैं गलत कह रहा हूँ, सुलेमान के हाथों पर नहीं है, नबी के हाथों पर है। कुरान मुसलमान ने पढ़ा, मुसलमान ने आयतों को तिलावत किया, मुसलमान ने आयतों को रखा, मुसलमान ने आयतों को हिफ्ज़ किया और आज तक खत्म भी हो रही है कि सुलेमान के हाथों पर सीटी थी, सुलेमान के हाथों पर सीटी थी। और उसके लिए उलमाए तफसीर ने, उलमाए मुफस्सिरीन ने लिखना शुरू किया, कितनी बात थी, कितनी साहित्य थी, कैसी बेहतरीन बातें करने वाली थी। क्या कहना उस सीटी का, नबी के हाथों पर खा गई, अभी अंधे होके बैठ गए, उतने 1000 बरस पहले सुलेमान के हाथों पर सीटी नजर आ गई। उस गुर्बत के आलम में कब्र हुए कि मौला को खुद कहना पड़ा, अना कतीलुल अबरा व अना कतीलुल उबरा, मैं वो हूँ कि जिसे रुला रुला के मारा गया। उसके बाद फरमाते मैं वो हूँ कि जिसे तड़पा तड़पा के मारा गया। क्यों क्यों तड़पे हैं मेरे मौला, क्यों रुलाया गया हमारे मौला हुसैन? कोई वजह तो होगी, वजह कुछ भी नहीं है, सिर्फ इतनी सी है कि हुसैन आपको बख्शवाना चाहते हैं। हुसैन आपकी बख्शिश के लिए पूरा घर लुटा दे और आपको इतना भी तमीज ना हो कि हुसैन के लिए अमान भी कोई चीज है। हुसैन के जनाजे के साथ इना लिल्लाह का फिल्म करते रहिए, इसलिए कि जो जितनी मरतबा कुरान की आयतों की तिलावत करता है उसका सवाब उतना ही बढ़ता चला जाता है। आपका सवाब भी बढ़ेगा, आपकी ज़ियारत भी कबूल होगी और सबसे बड़ी बात यह है कि मादर हुसैन खुश हो जाएंगे। मजलिस से बर्पा क्यों की जाती है और मजलिसों की बर्पा करने का बस सबब जो है वो ये है कि ताकि हुसैन की माँ आए और अज़ादारों के आंसुओं को इकट्ठा करे और इकट्ठा करके दामन में इन आंसुओं को लेकर मादर हुसैन चली जाए। आप अंदाजा लगाइए कि आज वो माँ 1400 बरस के बाद आपके आंसुओं को लेने को आती है, अकेली आई है मादर हुसैन। अल्लाह मदनी फरमाते कि जब भी कहीं जमीन पर फर्श अज़ाब दिखता है तो जनाब फातिमा बिन्ते रसूल अपने मज़ार से उठती है और उठने के बाद शाम जाती है और शाम में पहुंच के अपनी बड़ी बेटी जनाब ज़ैनब कुबरा को उठाती है और उठा के कहते हैं ज़ैनब तुम्हारे भाई का फर्श अज़ाब बिछा है, चलो वापस करने के लिए। और उसके बाद ये दोनों चीजें इकट्ठा और मुश्तमा जमा होके उस मकाम पे आती है कि जहाँ एक तारीख का जिंदान है और वहां पर एक छोटी सी बच्ची की कब्र बनी हुई है। और कब्र का हाथ रख के जनाब फातिमा तो ज़हरा फरमाती है, कभी भी उठिए, आपके बाबा का मातम होने वाला है, आपके
तो सकीना कब्र से उठते ही फौरन एक सवाल करती है अपनी दादी और फूफी अम्मा से, फूफी अम्मा ये बताइए, अगर मैंने जाके अपने बाबा पर गिरिया किया तो कोई मेरे कानों पर तमाचे तो ना मारेगा, कोई मेरे कानों में गोश्वारे तो ना छीनेगा, कोई मेरे दादियाने तो ना मारेगा। तो जनाब ज़ैनब फरमाती है, कहे बीवी वहाँ कोई आपका दुश्मन नहीं है, आपके बाबा के सबसे आने वाले जमा है, वो आपके बाबा का मातम करने के लिए आए। तो जनाब सकीना, जनाब फातिमा और जनाब ज़ैनब कुबरा ये तीनों बीवियां मजलिस में आती है। तो मजलिस में आके जहाँ कहीं भी जगह मिलती है ये बीवियां बैठ जाती है। मजलिस तमाम होती है, साथी मिंबर से उतरता है, मातम ही मातम करके निकलते हैं, तो ये तीनों बीवियां उसी फर्श अज़ा पर बैठ जाती है। अगर बिछा हुआ है तो, और अगर फर्श उठा दिया गया तो शहजादियां उसी फर्श खाक पर बैठ जाती है। सबसे पहले शहजादी अपने सर के बालों को परेशान करती है, अपनी चादर को जमीन पर बिछा देती है। जनाब ज़ैनब कुबरा अपने हाथों को बुलंद करती है और जनाब सकीना चला हुआ कुर्ता उठाकर अल्लाह की बारगाह में दुआ करती है, परवरदिगार मेरे बाबा के रोने वालों को माफ कर दे। ये है मजलिसों का मसला कि आजकल लोगों को समझ में नहीं आया मजलिसों में क्यों रहा है, मातम क्यों हो रहा है, मजलिसें क्यों हो रही है। मजलिसें इसलिए हो रही है ताकि बीवियों के दिलों को आराम मिल जाए। आपने देखा 40 दिन तक हुसैन का रास्ता बेबरों को पड़ा रहा, कोई काम करने वाला न था, बीवियां थी जरूर, लेकिन जैसे तो फौरन ताज़िया न लगा, सकीना ने रोका था तो कानों पर तमाचे मारे गए और इतने तमाचे लगे कि कुल्फे आने तक सकीना के कानों की रंगत बना गई। तो सकीना कहते हैं, फूफी अम्मा मेरे गालों को देखिए तो सही, बताइए मेरे गालों का रंग कैसा है। तो शहजादी फरमाती है, दीदी आपके गाल तो नीले पड़ चुके हैं। नीले कब दाग पड़ते हैं, बदन का इंसान के कोई हिस्सा कब नीला होता है, जब कोई बहुत जबरदस्त चोट लगती है। आए हुसैन, आए वो सकीना की गुर्बत कि बाप को याद करे और तमाचे खाए, भैया की शहादत को आंसू आए तमाचे खाए, अली अफजल को याद करे और तमाचे खाते गए। इतने तमाचे सकीना ने खाए कि सकीना ने अपने बाबा से फरियाद की, बाबा क्या इसीलिए मुझे दुनिया के लिए मांगा था कि सकीना घरों के तमाचे खाती हुई चलती चली जाए। तो सर हुसैन ने कभी भी घबराने की जरूरत नहीं है, जितना आपको तमाचे पड़ेंगे मेरे चंद की उम्मत की बख्शिश का सामान होता है। सकीना आपके लिए तमाचे खाती रहे और आपको इतना तकल्लुफ है कि हुसैन की समय माता में खड़े होके सीने पर एक हाथ भी न पड़ने पाए। 4 साल की बच्ची का जज्बा देखिए, और आप लोग माशाल्लाह जवान हो चुके, जिंदगी गुजार चुके, आपको इतना भी एहसास नहीं हुसैन का मातम कैसे किया जाए। अल्लाह अकबर, आज अरबईन का दिल गुजरा। आपके यहाँ रवायत है कि किस सफर मुजफ्फर को अरबईन इमाम करते, लेकिन दुनिया में 40 दिन पर इमाम का शेलूम होता है। और आज की तारीख वो है कि जिस तारीख में जनाब ज़ैनब कुबरा ने अपने आप को मज़ार हुसैन तक पहुंचाया था। मैं बस एक रवायत पढ़ना चाहता हूँ और उसी पर इंशाअल्लाह मजलिस तमाम हो जाए, उसके बाद इंशाअल्लाह ज़ियारत होगी, आप लोग इंशाअल्लाह ज़ियारत से मुशर्रफ होंगे। शहजादी जब मैदान करबला में आई है तो सरकार सैयद सज्जाद आगे आगे थे। जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह अंसारी करबला में मुजाहिदीन करते थे, इन्होंने हुसैन के पहले जाए, इन्होंने दूर से आते हुए जनाब सैयद सज्जाद को देखा तो अपनी जगह से उठे और उनके इमाम के करीब आए। आने के बाद कहते हैं, आका या किस आलम में चल रहे हैं। उलमा के जुमले कि जनाब सैयद सज्जाद पैरों के सहारे जमीन करबला पे नहीं आए, अपने घुटनों के सहारे चलते हुए आए। तो जनाब जाबिर कहते हैं, मौला मज़ार हुसैन तो बहुत दूर है, आप घुटनों के बल क्यों चल रहे हैं। तो इमाम फरमाते, जाबिर तुम्हें मालूम नहीं है, यहाँ अली अकबर का खून गिरा हुआ है, यहाँ अब्बास का खून गिरा है, यहाँ मोहम्मद का खून गिरा हुआ है। मैं नहीं चाहता कि खून शोहदा की हुर्मत मेरे पैरों के जरिए हो जाए। अल्लाह अकबर। बीवियां पहुंची मज़ार हुसैन तक, जनाब ज़ैनब ने भाई का मातम किया और भाई का मातम करने के बाद जनाब ज़ैनब ने जनाब सैयद सज्जाद से कहा, तो बेटा सैयद सज्जाद, ज़ैनब ये चाहती है कि अपने भैया अब्बास की ज़ियारत करे। तो जनाब सैयद सज्जाद ने सुना, कबूबी अम्मा चलिए मैं आपको जनाब अब्बास की कब्र तक लेके चलता हूँ। जनाब ज़ैनब के पीछे पीछे जनाब सैयद सज्जाद, जनाब ज़ैनब ने कहा, बेटा मेरा सालान आगे चला करता है, पीछे नहीं करता। ज़ैनब ने हाथ पकड़ के सैयद सज्जाद को आगे किया, आगे आगे मेरा मौला सैयद सज्जाद और पीछे पीछे शहजादी ज़ैनब कुबरा। जब शहजादी फुरात के किनारे पहुंची
تو جناب زینب نے کبھی دائیں دیکھا کبھی بائیں دیکھا اور جناب سید سجاد سے پوچھا بیٹھا یہ بتاؤ میرے بھائی کی قبر کہاں ہے؟ امام سید سجاد نے انگلی کا اشارہ کیا، پوچھی اماں یہی میری چچا کی قبر ہے۔ اب جو جناب زینب نے قبر